अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लाहा युहिब्बुत तव्वाबीन व युहिब्बुल मुतत्तहिरीन सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मोहतरम भाइयों, आज हम इंशाअल्लाह गुस्ल का तरीक़ा इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ सीखेंगे। अम्मा जी आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा और अम्मा जी मैमूना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, ये दोनों कायनात के इमाम सैयदना जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मोहतरमा है। अज़वाज मुतहरात में से इन दो हस्तियों ने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से गुस्ल का तरीक़ा वो बयान फरमाया। तो इन दो अहादीस की रोशनी में हम इंशाअल्लाह गुस्ल का तरीक़ा सीखेंगे। गुस्ल जब वाजिब हो जाए, गुस्ल जनाबत हो या आम गुस्ल हो, तो गुस्ल जनाबत में ख़ास तौर पे जब जुनबी हालत में हो बंदा, मर्द या औरत, तो सबसे पहले तो वो अपने हाथों को धोए। हाथों को धोने के बाद उसके बाद अपनी शर्मगाह को धोए। कोई गलाजत वगैरह, कतरात वगैरह लगे हों उनको धोए, साफ़ करे। उसके बाद मिट्टी मिल जाए तो फाबिया, मिट्टी मिल जाए तो फिर तो क्या बात है। तो सुन्नत मुताहरा से भी ये बात मिलती है कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने हाथों को मिट्टी पे मलते थे, ख़ास तौर पे बाएं हाथ को मिट्टी पे मल के फिर आप हाथों को धोते। ठीक है, ना मिले अगर मिट्टी तो फिर साबुन वगैरह ठीक है वो इस्तेमाल कर सकते हैं, उलमा ने इसकी इजाज़त दी। तो हाथों को मिट्टी पे मलने के बाद धोएं और नमाज की तरह वज़ू करें। ठीक है, बिस्मिल्लाह पढ़ के नमाज के लिए वज़ू करें। अगर बाहर वज़ू नहीं कर रहे, हम बरहन हालत में वज़ू कर रहे हैं, तो उससे पहले जब हम दाखिल होते हैं टॉयलेट वगैरह में या बाथरूम में, वाशरूम में, जहाँ पे हमने गुस्ल करना होता है, तो बाज़ औक़ात बंदा अपने कपड़े वगैरह उतार देता है, तो फिर अंदर दाखिल होने से पहले ही बिस्मिल्लाह पढ़ लें। ठीक है, यही बिस्मिल्लाह आगे किफ़ायत कर जाएगी वज़ू के लिए। तो वज़ू से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ें, बिस्मिल्लाह पढ़ के अपने हाथों को धोएं। जैसे मुकम्मल वज़ू का तरीका है, हाथों को धोएं, दायां हाथ फिर बायां हाथ 3-3 दफ़ा, फिर कुल्ली के लिए पानी लें और वही पानी, उस पानी में से ही नाक में पानी चढ़ाएं और नरम हड्डी तक पानी पहुंचाएं, यानी जहाँ पे इंसान को गोता आना शुरू होता है, अच्छी तरह पानी ऊपर को खींचें, चढ़ा के पानी फिर नाक को अच्छी तरह साफ़ करें। ये बाएं हाथ की जो छिंगली है इसके साथ आप नाक को साफ़ कर सकते हैं। 3 बार झाड़ने के बाद अपना चेहरा धोएं। चेहरा 3 बार धोने के बाद बाजू धोएं, दायां बाजू कूनी समेत, फिर बायां बाजू कूनी समेत, और उसके बाद अपने सर में 3 चुल्लू डालें पानी के और अपनी उंगलियों को अपने बालों की जड़ों में फेरें। ये बात अम्मा जी आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से मरवी है कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने हाथों की उंगलियों को फेरते अपने मुबारक बालों में। अच्छा, उसके बाद पूरे जिस्म पे पानी बहा लें, यानी दाएं कंधे पे पानी, बाएं पे पानी, फिर पूरा जिस्म धो लें और उस जगह से हट के, यानी जहाँ पे हम ये गुस्ल कर रहे हैं उस जगह से हट के अपने पाँव धो लें बाद में। अगर पहले धोना चाहते हैं तो फिर पहले ही धो लें। फिर ये हमारा गुस्ल हो गया मुकम्मल। ठीक है,
ایسے ہم نے غسل کرنا ہے۔ اور عورتوں کے لیے جو بات ہے وہ اماں جی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، تو آپ فرماتی ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث پاک تھی وہ فرمان آپ سناتی ہیں کہ جب اماں جی ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے غالباً آپ سرکار سے پوچھا کہ میں جب غسل کرتی ہوں تو میں بال جو میرے گوندے ہوتے ہیں اوپر باندھے ہوتے ہیں، کیا میں کھول لوں اپنے بالوں کو؟ تو آپ نے فرمایا کہ 3 چلو پانی بہانا ہی سر میں کافی ہے، یعنی بال کھولنا ضروری نہیں ہے غسل جنابت میں عورت کے لیے۔ ہاں غسل حیض جو ہے اس میں بال کھولنا ضروری ہیں، غسل جنابت میں بال کھولنا ضروری نہیں ہے عورت کے لیے، تو وہ سے ہی اپنے 3 چلو جو ہے اپنے سر میں ڈالے، یہ اس کو کفایت کر جائیں گے، کافی ہوگا اس کے لیے باقی جو معاملات ہیں۔ ہاں آخری جو بات ہے ایک تو اس چیز کا ہم نے خیال رکھنا ہے کہ جسم کو دھوتے ہوئے ہاتھ اگر لگ گیا انسان کی شرمگاہ کو تو پھر وضو انسان کا نہیں رہے گا، یعنی نماز وغیرہ بعد میں اگر پڑھنی ہے انسان نے تو پھر دوبارہ وضو کرنا پڑے گا۔ اگر ہاتھ نہیں لگا شرمگاہ کو تو پھر اسی وضو سے آپ نماز وغیرہ پڑھ سکتے ہیں۔ اور جسم پہ پانی بہاتے وقت اس چیز کا پورا خیال کریں کہ جسم کا کوئی حصہ خشک نہ رہے، بال کے برابر بھی جگہ خشک نہ رہے۔ اور حضرت مولا علی پاک رضی اللہ تعالی عنہ آپ فرماتے ہیں، حدیث پاک کا مفہوم میں عرض آپ کے سامنے کرتا ہوں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر غسل کے دوران غسل کے بعد بال کے برابر کوئی جگہ بھی خشک رہ گئی تو وہ حصہ جو ہے وہ جہنم میں جائے گا، اس حصے کو جہنم کی آگ جلائے گی۔ تو آپ فرماتے ہیں میں نے اپنے سر سے دشمنی کی 3 دفعہ، آپ نے فرمایا حضرت مولا علی پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ میں اپنے بال منڈوا کے رکھتا ہوں، صرف اسی خوف سے آپ منڈوا کے رکھتے تھے اپنے بال مبارک کہ کوئی جگہ بالوں کی وجہ سے سر کا کوئی حصہ یا کوئی بال خشک نہ رہ جائے۔ اس لیے پورا خیال کریں، پوری احتیاط کریں کہ جسم انسان کا جو ہے وہ پورا دھل جائے، کوئی حصہ کوئی جگہ بال کے برابر بھی خشک نہ رہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم پہ عمل پیرا ہونے کی توفیق نصیب فرمائے اور ہر کام ہم کریں جیسے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا ہے، آپ نے سمجھایا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق نصیب فرمائے اور ہماری غلطیوں کوتاہیوں سے درگزر فرمائے۔ والسلام وما علینا الا البلاغ المبین۔